ड्रामा सीरियल तपिश की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में शाज़र अब मुसलसल नरमीन से फ़ोन पर बात करता रहता है। वो हर बार झूठी मोहब्बत की बातें करके नरमीन को अपने करीब लाने की कोशिश करता है। इसका असल मकसद सिर्फ यही होता है कि किसी न किसी तरह नरमीन को अपनी जाल में फंसा ले ताकि इसके ज़रिए वो दोबारा शिफा तक पहुंच सके। शाज़र बहुत सोच समझकर हर कदम उठा रहा होता है और नरमीन इसकी किसी भी चाल को समझ नहीं पाती। दूसरी तरफ नरमीन अब मुकम्मल तौर पर शिफा के ख़िलाफ़ हो चुकी होती है और वो हर वक्त शिफा को तरह तरह की बातें सुनाती रहती है और इसे ही हर मसले की वजह समझने लगती है। यहाँ तक कि इसने शिफा का सुकून भी छीन लिया होता है और इसका जीना मुश्किल भी कर दिया होता है। जहाँ फिर शिफा भी सोच लेती है कि अगर मुझे नरमीन को बचाना है तो मुझे अब शाज़र की जान लेनी पड़ेगी। क्या शिफा अब गुस्से में आकर शाज़र की जान ले लेगी? क्या शाज़र अब नरमीन से शादी करेगा या वो अब शिफा को पाने के लिए नरमीन का सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल कर रहा है? ये जानने से पहले तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जहां मास की बात भी शिफा से बात करती है, वो कहती है शिफा अब तुम्हारा शाज़र के दफ्तर जाना ठीक नहीं लगता। ये सुनकर शिफा हैरान हो जाती है और कहती है फुप्पो आप ये कैसी बातें कर रही हैं? इस पर मास की माँ जवाब देती है देखो बेटा, आज नहीं तो कल नरमीन की शादी शाज़र के साथ होने वाली है। मैं नहीं चाहती कि इसके बाद भी तुम्हारा शाज़र के साथ इतना ज़्यादा मेल जोल रहे। तुम दोनों के दरमियान जो बेतकल्लुफ़ी है वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। इतने में पीछे से मास भी वहाँ आ जाता है। वो अपनी वालदा की बात सुनकर फ़ौरन कहता है अम्मी आप ये क्या कह रही हैं? लेकिन इससे पहले कि मास मज़ीद कुछ कहता, शिफा इसे खामोश करवा देती है और कहती है मास आप खामोश रहें, मैं समझ गई हूँ कि पुप्पो क्या कहना चाह रही हैं और वैसे भी पुप्पो मैं तो शुरू से ही इस नौकरी के हक में नहीं थी। शिफा की ये बात सुनकर तो मास की माँ भी खामोश हो जाती है क्योंकि शिफा ने बगैर किसी बहस के इसकी बात मान ली होती है। लेकिन अंदर ही अंदर शिफा बहुत परेशान होती है। इसे अच्छी तरह मालूम होता है कि शाज़र का असल मकसद नरमीन से शादी करना नहीं बल्कि वो सिर्फ नरमीन को एक ज़रिया बनाकर दोबारा इसकी ज़िंदगी में आना चाहता है। दूसरी तरफ नरमीन को तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता। वो शाज़र की हर बात को सच्चा मान बैठी होती है। जब भी शाज़र इससे फ़ोन पर मोहब्बत भरी बातें करता है तो नरमीन खुशी से फूले नहीं समाती। इसे लगता है कि शाज़र वाकई इससे बेहद मोहब्बत करता है और बहुत जल्द दोनों की नई जिंदगी शुरू होने वाली है। इधर शाज़र अपने दिल में कुछ और ही मंसूबे बना रहा होता है। वो जानबूझकर नरमीन को ख्वाब दिखाता है ताकि वो इस पर मुकम्मल एतमाद कर ले। इसे यकीन होता है कि जैसे ही नरमीन पूरी तरह इसके काबू में आ जाएगी इसके बाद शिफा तक पहुंचना इसके लिए बहुत आसान हो जाएगा। शिफा मुसलसल यही सोचती रहती है कि वो नरमीन को कैसे समझाए, लेकिन हर बार नरमीन इसकी बात सुनने को तैयार नहीं होती, उल्टा वो उसको ही बातें सुना देती है। अब तो नरमीन को यही लगने लगा है कि शिफा इसकी खुशियों से जलती है और जानबूझकर इसके और शाज़र के दरमियान गलत फहमियाँ पैदा कर रही है। इसी वजह से शिफा हर गुजरते दिन के साथ मज़ीद बेबस होती जा रही होती है। वो जानती है कि अगर अभी भी नरमीन ने हकीकत ना समझी तो बाद में बहुत पछताएगी, लेकिन उस वक्त नरमीन किसी की एक बात भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। शिफा बार बार यही कोशिश करती है कि किसी न किसी तरह नरमीन को हकीकत का एहसास दिलाए, लेकिन नरमीन पर तो शाज़र की मोहब्बत का ऐसा नशा चढ़ चुका है कि इसे शिफा की हर बात बुरी लगने लगती है। वो हर बार यही समझती है कि शिफा जानबूझकर इसके और शाज़र के रिश्ते को ख़राब करना चाहती है। दूसरी तरफ शाज़र अपनी चाल बहुत होशियारी से चल रहा होता है। वो हर रोज़ नरमीन से फ़ोन पर बात करता है, इसकी झूठी तारीफ़ें करता है, बड़े बड़े वादे करता है और इसे यकीन दिलाता रहता है कि वो सिर्फ इससे मोहब्बत करता है। नरमीन भी इसकी हर बात पर आंखें बंद करके यकीन कर लेती है और अपने आने वाले मुस्तकबिल के खूबसूरत ख्वाब देखने लगती है। इधर शिफा का दिल खौफ हर गुजरते दिन के साथ बढ़ता जा रहा होता है।
وہ جانتی ہے کہ شاذر کا اصل ارادہ کچھ اور ہی ہے، وہ صرف نرمین کو استعمال کر کے اپنی منزل تک پہنچنا چاہتا ہے، لیکن افسوس کہ یہ بات کوئی ماننے کو تیار نہیں ہوتا۔ ماس بھی شفا کی باتوں کو سنجیدگی سے نہیں لیتا، جسے یہی لگتا ہے کہ شفا بلا وجہ شاذر کے خلاف باتیں کر رہی ہے، جبکہ شفا بار بار یہی سوچتی رہتی ہے کہ اگر وقت رہتے سب کو حقیقت کا پتہ نہ چلا تو بعد میں بہت بڑا نقصان ہو جائے گا۔ بہرحال اس وقت نرمین پر شاذر کی محبت کا ایسا اثر ہو چکا ہے کہ وہ کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں۔ اسے یہی لگتا ہے کہ شاذر اس سے سچی محبت کرتا ہے اور بہت جلد وہ دونوں ایک خوشحال زندگی گزاریں گے۔ دوسری طرف شفا ہر لمحے اس فکر میں رہتی ہے کہ اگر نرمین نے ابھی بھی حقیقت نہ سمجھی تو بعد میں اس کے لیے سنبھلنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ شاذر اپنی ہر چال بہت سوچ سمجھ کر چل رہا ہوتا ہے۔ وہ ایک طرف نرمین کو محبت کے خواب دکھاتا ہے تو دوسری طرف اپنے اصل مقصد کے قریب پہنچنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن نرمین اس کی کسی بات پر یقین نہیں کرتی۔ دوسری طرف بھی شفا اس کو یہی سمجھاتی ہے کہ شاذر تم سے محبت نہیں کرتا، جہاں اب شفا بھی تنگ آ چکی ہوتی ہے اور وہ یہ سوچ لیتی ہے کہ اب وہ ماس کو سب کچھ بتا دے گی، جہاں پھر وہ ماس کے پاس جاتی ہے اور اس کو یہی کہتی ہے کہ شاذر میرے پیچھے پڑا ہوا ہے اور وہ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ ماس یہ بات سن کر بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور اس کو یقین نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ اب شاذر ایسا بھی کر سکتا ہے۔ وہ تو یہی کہتا ہے کہ وہ میری بہن سے محبت کرتا ہے اور تم ہمارے رشتے میں دخل دے رہی ہو، اس لیے تم ایسا کر رہی ہو تاکہ رشتہ ختم ہو جائے۔ لیکن شفا بار بار اس کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں جان بوجھ کر ایسا نہیں کر رہی ہوں، کیونکہ شاذر مجھ سے محبت کرتا ہے، وہ نرمین کو صرف استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ نرمین سے کبھی بھی محبت نہیں کرتا اور میں اس کی اصل مقصد جانتی ہوں۔ جہاں ماس بھی اس کی بات سننے کو تیار نہیں ہوتا اور وہ اس کو یہی کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم جھوٹ بول رہی ہو۔ دوسری طرف شفا جب نرمین کے پاس جاتی ہے اور اس کو بھی یہی سچائی بتاتی ہے تو نرمین جا کر فوراً ہی شاذر کو بتا دیتی ہے، جہاں پھر شاذر اور بھی شفا کے خلاف بھڑکا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم شفا کو سمجھاؤ، کیونکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور اسی لیے میں نے تمہارے گھر اپنا رشتہ بھی بھیجا ہے۔ اگر میں تم سے محبت نہ کرتا تو میں اپنا رشتہ تمہارے گھر کیوں بھیجتا؟ یہ سن کر نرمین اور بھی شاذر کی باتوں پر اعتماد کرتی ہے اور وہ بار بار شفا کو باتیں سنانے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ بھابھی آپ جھوٹ بول رہی ہیں، کیونکہ شاذر سے میں نے بات کی ہے اور وہ یہی کہہ رہا ہے کہ وہ مجھ سے شادی کرے گا اور بہت جلد اب وہ ہمارے گھر بھی آنے والا ہے۔ یہ سن کر شفا بار بار بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، جہاں پھر وہ شاذر سے ملنے کا فیصلہ کرتی ہے اور وہ شاذر کو کال کرتی ہے۔ شاذر فوراً اس کی کال اٹھا لیتا ہے اور اس کو یہی کہتا ہے کہ میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا، جہاں شفا اس کو باتیں سنا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ تم نرمین کا استعمال کر رہے ہو، مجھے پتا ہے، لیکن سب کی آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی ہے، جہاں شاذر ہنستے ہوئے کہتا ہے کہ پیسہ سب کچھ ہوتا ہے، پیسے کی ہی وجہ سے ماس میرے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اب میں جو کرنا چاہوں وہ کر سکتا ہوں۔ یہ سن کر شفا اور بھی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور وہ شاذر سے معافی بھی مانگتی ہے اور کہتی ہے کہ میری جان چھوڑ دو، کیونکہ میں شادی شدہ ہوں اور میں تمہارے ساتھ کبھی نہیں رہ سکوں گی، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ تم کتنے برے انسان ہو۔ یہ سن کر تو شاذر اور بھی زیادہ غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ شفا میں تم سے محبت کرتا ہوں اور جس چیز کو میں ٹھان لوں وہ میں پا کر ہی رہتا ہوں اور تم مجھ سے کبھی نہیں دور جاؤ گی، میں جانتا ہوں کہ مجھے تمہیں کیسے حاصل کرنا ہے۔ جہاں ایسی باتیں سن کر شاذر کی شفا اور بھی بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، لیکن وہ ماس کو کچھ نہیں کہتی کیونکہ ماس اس کی باتوں پر یقین نہیں کر رہا ہوتا ہے، جہاں پھر وہ سوچ لیتی ہے کہ اب میں شاذر کو مار کر ہی رہوں گی۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا اب شفا شاذر کو مار دے گی؟ کیا نرمین اور شاذر کی شادی ہو جائے گی؟ اس میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔